बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको ख़बर देते हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने 8 मई को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है और खैबर पख्तूनख्वा में लॉन्ग मार्च किया जाएगा 8 मई को। और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाकों से स्वाबी की जानिब लॉन्ग मार्च होगा। अभी ये इमरान खान साहब के जो रिश्तेदार हैं अहमद ख़ान न्याज़ी, उन्होंने और दीगर जो रहनुमा इमरान खान साहब के हवाले से फ़िक्रमंद हैं, वो ये कह रहे हैं कि ना खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत कुछ कर रही है, ना जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान बनी है ना वो कुछ कर रही है, ना अपोजिशन लीडर सेनेट में या कौमी असम्बली में कुछ कर रहे हैं, और ना जो अहदेदारान हैं तहरीक इंसाफ के वो भी कुछ नहीं कर रहे। तो इस वजह से अब ये लोग सामने आए, इन्होंने कहा जी हम अब एहतजाज करेंगे और लाएअमल का ऐलान करेंगे और बाकी सब लोग इसके ऊपर तवज्जो दें। बार बार वीडियोज़ जारी की जा रही हैं, ज़ोर लगाया जा रहा है कि इमरान खान के लिए निकलो, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा दिखाई देता है बज़ाहिर कि तहरीक इंसाफ शायद ख़ुद मायूसी का शिकार है। वो आवाम को मायूसी से कैसे निकालेगी? यानी पहले ये कहा जाता था तहरीक इंसाफ के अहदेदारान की जानिब से कि 4 लाख बंदा चाहिए, 5 लाख बंदा चाहिए। अब वो कहते हैं कि करोड़ों बंदा चाहिए सिस्टम को ठीक करने के लिए, निकालने के लिए। तो ख़ुद निकलेंगे तो लोग निकलेंगे ना। ऐसा तो नहीं होता कि आप ख़ुद घर बैठे रहें और लोग निकलें और निकल कर आपके लिए इनकलाब लें, ये मुमकिन नहीं है। और तहरीक इंसाफ काफ़ी ज़्यादा तकसीम का शिकार भी हुई है। ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा की जो नई हुकूमत बनाई गई, इससे बहुत सारी उम्मीदें थी। इमरान खान साहब ने बनाई ऐसे थी कि ये नौजवानों को इकट्ठा करेंगे, मोबलाइज़ करेंगे, चैनलाइज़ करेंगे, बड़े पैमाने पे नौजवान इकट्ठे हो जाएंगे और एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की तहरीक जन्म लेगी। लेकिन हमने देखा कि वो नहीं हुआ। बातें बहुत बड़ी बड़ी की गई, लेकिन अमली तौर पर वो सारा कुछ जो तवक्को की जा रही थी वो हमने होता हुआ नहीं देखा। इस वक्त तो फ़िलहाल जो है चीज़ें पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की फेवर में, क्योंकि आसिम मुनीर साहब के डोनाल्ड ट्रंप के साथ अच्छे ताल्लुकात बन गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप खुद मुश्किल में है, लेकिन आसिम मुनीर साहब कंफर्टेबल है और उनकी एक पोजीशन बन गई है और उस पोजीशन को वो एंजॉय कर रहे हैं फ़िलहाल। और उन्हें कोई ऐसी मुश्किल है भी नहीं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से उन्हें कोई ऐसा मामला नहीं है कि कोई बहुत बड़ा एहतजाज खड़ा हो जाए। हत्ता कि जो अवामी इशूज़ हैं तहरीक इंसाफ उन पर भी किसी किस्म का एहतजाज करने के मूड में नहीं है। ना तहरीक इंसाफ किसानों के साथ खड़ी हुई, ना मज़दूरों के साथ खड़ी हुई, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गरीबों के साथ खड़ी हुई, ना एनर्जी के क्राइसिस में खड़ी हुई, ना पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पे खड़ी हुई, ना ही ये जो कत्लेआम हुआ पाकिस्तान में बार बार उस पर भी खड़ी नहीं हुई। तहरीक इंसाफ किसी जगह पे भी बतौर अपोजिशन मौजूदा हुक्मरानों के लिए या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए चैलेंज नहीं बनी। और ये बड़ा अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड तहरीक इंसाफ ने गुज़िश्ता कई महीनों से अब ये बना लिया है। तो अब एस्टेब्लिशमेंट को तहरीक इंसाफ से भी एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इससे इस तरह की अपोजिशन किसी भी हुकूमत को मिले, किसी भी हुकूमत को ऐसी अपोजिशन मिले, तो वो हुकूमत शुक्र अदा करेगी अल्लाह का कि ऐसी अपोजिशन हमेशा रहनी चाहिए जो किसी किस्म के मामले के ऊपर किसी भी किस्म का कोई रद्द-ए-अमल देती नहीं है। पब्लिक अगर चाहे भी तो खुद रद्द-ए-अमल दे दे तो दे दे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से किसी किस्म का कोई रद्द-ए-अमल दिखाई फ़िलहाल नहीं दे रहा। और उसकी एक रीज़न ये भी है कि तहरीक इंसाफ कौन सा कोई पॉलिटिकल पार्टी से लड़ रही है। लड़ाई तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ है ना। इधर पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ वो कोई एहतजाज प्लान करते हैं या महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी, इन चीज़ों के ऊपर निकलने का प्लान करते हैं। साथ ही जनाब अली पता चलता है कि वहाँ पे सेक्टर कमांडर में मीटिंग शुरू हो गई है सेक्टर ऑफिस के अंदर, और यहाँ पे जनाब मिलिट्री ऑफिसर्स जो हैं वो अब प्लानिंग कर रहे हैं। ISI की एजेंसी बीच में आ गई है, मिलिट्री इंटेलिजेंस की एजेंसी बीच में आ गई है। वो बेचारे अब वो करें क्या? फ़ौजियों से लड़ने की तो उनको ट्रेनिंग नहीं है। वो पॉलिटिकल पार्टी के साथ ही वो एक मुज़ामत कर सकते हैं। लेकिन माजी में जो है वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ामत की है लोगों ने। इमरान खान साहब इस वक्त बड़ी अच्छी मुज़ामत कर रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो ने मुज़ामत की माजी में, नवाज शरीफ ने हल्की फुल्की मुज़ामत की जब इनके ऊपर बुरा वक्त आया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुज़ामत की और लोगों ने भी मुज़ामत की पाकिस्तान में। और कभी वो कामयाब हुए, कभी नाकाम हुए, लेकिन मुज़ामत ज़रूर की। एक तस्वीर है नाज़रीन, ये पाकिस्तान में पुलिस के लिए एक चैलेंज बनी हुई है, ख़ास तौर पर पंजाब में। अब ये तस्वीर कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तो बनी हुई नहीं है, ना ही ये तस्वीर जो है इसे कोई फ़ोटोशॉप करके बनाया गया है। तस्वीर में देखा जा सकता है कि इमरान खान साहब चल रहे हैं, सामने जर्नलों की लाइन लगी हुई है और जनरल बाजवा तारुफ करवा रहे हैं और आसिम मुनीर साहब जो हैं वो इमरान खान साहब को सलूट मार रहे हैं। अब ये जनाब तस्वीर जब नौजवान उठा लेते हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स उठा लेते हैं तो उन वर्कर्स को ही उठा लिया जाता है। इस तस्वीर से ऐसा लगता है कि निज़ाम को खासी चिढ़ है, यानी वो नहीं चाहते कि इमरान खान साहब को आसिम मुनीर साहब सलूट मार रहे हैं, ये तस्वीर मंजर आम पर आए। देखें, हकीकत है, इससे आप भाग तो नहीं सकते। सरकारी मुलाजिम की ड्यूटी है
تو پھر اس میں نخرہ کیسا اور غصہ کیسا؟ یعنی اگر عمران خان صاحب دوبارہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں فرض کریں، تو یہی عاصم منیر صاحب اگر فیلڈ مارشل ہوں گے تو سلوٹ ان کو مارنا پڑے گا. اول تو پوری کوشش کریں گے کہ عمران خان وزیر اعظم نہ بنے، لیکن اگر پاکستان کی عوام واقعی کھڑی ہو جاتی ہے، اڑ جاتی ہے، ڈٹ جاتی ہے، عمران خان کو وزیر اعظم بننا پڑ جاتا ہے، تو مستقبل کی بات تو بعد میں ہے. سب سے پہلے تو عاصم منیر صاحب کو سلوٹ مارنا پڑے گا عمران خان کو، اور وہ فوٹو پھر باہر آ جائے گی. تو سرکاری ملازم ہوتا ہے. ویسے بھی اب میرے خیال میں شہباز شریف نے گندی عادت ڈال دی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، اور انہیں اب اس طرح کے وزیر اعظم پسند ہیں جو سلوٹ کھاتے نہیں ہیں، سلوٹ مارتے ہیں. یعنی سلوٹ کرواتے نہیں ہیں، سلوٹ کرنے کے عادی ہوتے ہیں. اس قسم کے انہیں وزیر اعظم پسند آ گئے. شہباز شریف کی تو مہارت ہی سلوٹ مارنے میں ہے. جیسے ہی وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو یا کسی طاقتور آدمی کو دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہی دور سے ہی سلوٹ ٹھوک دیتے ہیں، اور جیسے ہی نظر پہنچتی ہے تو آٹومیٹک ہی شہباز شریف صاحب کا ہاتھ جو ہے وہ ان کے ماتھے پہ پہنچ جاتا ہے. بہرحال ناظرین، اس وقت کی جو لیٹسٹ خبر ہے، ابھی جو میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، وہ گلوبل سموتھ فولٹیلا کے حوالے سے ہے. یہ وہی بحری قافلہ ہے جو روانہ ہوا غزہ کی جانب، اور یہ اسپین سے نکلے تھے آج سے کچھ روز پہلے، اور اسپین سے نکل کر ان کی جو منزل ہے وہ تھی غزہ. یہ امدادی سامان لے کر جا رہے ہیں غزہ کی جانب، اور 58 کے قریب یہ بحری جہاز ہیں. یہ بڑے سائز کی کشتیاں ہیں اور کچھ جہاز ہیں. یہ 58 کے قریب ان کی تعداد ہے ٹوٹل، اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق ان کو گھیرے میں لے لیا ہے اسرائیلی فورسز نے. لیکن ان کو بحیرہ روم میں جہاں پہ گھیرے میں لیا گیا ہے وہ بین الاقوامی پانی ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی اسرائیل کی حدود میں داخل ہو گئے، یہ غزہ جا رہے ہیں، اور غزہ اسرائیل کا حصہ نہیں ہے. دیکھیں، قانونی طور پر تو ان کو جانے کی اجازت ہونی چاہیے. اگر یہ غزہ جا رہے ہیں اور وہاں جا کے امدادی سرگرمیاں یا کام کرنا چاہتے ہیں تو غزہ کی گورنمنٹ جانے اور یہ جانے. لیکن اسرائیل ان کا محاصرہ کر رہا ہے، اور 7 کشتیوں کو اسرائیلی میڈیا کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق انہوں نے ابھی تک قبضے میں لے لیا ہے، جبکہ 11 جو بحری جہاز ہیں ان کے ساتھ رابطہ بھی منقطع ہو گیا ہے. اب ان جہازوں میں بڑی تعداد میں انسانی حقوق کے علمبردار اور امدادی کارکن موجود ہیں جن کا تعلق دنیا کے کئی ممالک کے ساتھ ہے. تو اسرائیل کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ یہ کون کون سے ملکوں سے لوگ ہیں، کہاں کہاں سے یہ آئے ہوئے ہیں، اور اگر انہیں نقصان ہو گیا تو کس قسم کا ری ایکشن آئے گا. لیکن وہ جو دل کرتا ہے وہ کرتا ہے، اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس وقت امریکہ کا دست شفقت اسرائیل کے ہاتھ کے اوپر ہے. جیسے عاصم منیر صاحب کے ہاتھ کے اوپر ہے نا، سر کے اوپر ہاتھ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا اس وقت، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے فری ہینڈ دیا ہوا ہے، جو دل کرتا ہے یہ کر رہے ہیں. حالانکہ پاکستان کا انہوں نے نکو ٹھپ دیا، جو پاکستان کی حالت کر دی. انہوں نے معیشت کے میدان میں، امن و امان کے میدان میں، انسانی حقوق کے میدان میں، عدلیہ کے میدان میں، میڈیا کے میدان میں، ہر طرف انہوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. لیکن جب تک ڈونلڈ ٹرمپ کا ہاتھ سر پہ ہے تب تک ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. دیکھیں، اب ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی تو آگے سے کوئی پوچھنے والا ہو نا. فیلڈ مارشل کو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک وعدہ کیا تھا. یعنی جب فیلڈ مارشل گئے تھے نا ایران میں، تب ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل کو کہا تھا لبنان میں گارنٹی دی تھی کہ سیز فائر ہے لبنان میں، تو ایران کے ساتھ بات چیت آگے بڑھائیں. تو ایران بات چیت کر رہا تھا، لبنان کے اندر سیز فائر تھا. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ نے بتایا جناب میں نے تو یعنی وہاں بھی شرمندہ کروا دیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے الگ ہی خبر دے دی انٹرویو دیتے ہوئے. ڈونلڈ ٹرمپ انٹرویو دے رہے تھے، انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ میں نے نیتن یاہو کو کہا تھا کہ انہیں یہ کام زیادہ مہارت کے ساتھ کرنا ہوگا، عمارتوں کو نہیں گرانا، یہ ہولناک ہے اور اس سے اسرائیل کا تاثر خراب ہوتا ہے. بس یہی تھی جنگ بندی کی حقیقت. یعنی جس جنگ بندی کی گارنٹی ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو دی، اس جنگ بندی کی حقیقت یہ ہے جو اب ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان کر دی. ٹرمپ نے بمباری میں اپنی ناکامی کا اعتراف بھی کیا. ٹرمپ نے کہا جی بمباری سے ہمیں وہ فائدہ نہیں ہوا جو ایران کے اندر ہم نے بمباری کی ہے، بلکہ ناکہ بندی ٹرمپ نے کہا جی ہماری بہت مؤثر ثابت ہو رہی ہے. اور اس وقت ایرانیوں کے بارے میں انہوں نے کہا کہ وہ ذبح کیے ہوئے سوروں کی طرح دم توڑ رہے ہیں. ایٹمی معاملات پر معاہدے تک ناکہ بندی قطعی طور پر ختم نہیں کی جائے گی، یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا. اچھا، اب یہ جو ناکہ بندی ہے نا، یہ دو طرف ہے. ایک طرف تو ایران نے اپنا سسٹم لگایا ہوا ہے آپ نے ہرمز کے اوپر، اور باہر سے امریکہ نے ناکہ بندی کی ہوئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ 3 دن کے اندر ایران اندر سے پھٹنا شروع ہو جائے گا. ایران کی جو پائپ لائنز ہیں پیٹرول کی وہ پھٹیں گی، کیونکہ ایران کی جو پیٹرولیم مصنوعات کے لیے جو تنصیبات ہیں، تو ایرانی تنصیبات کام کر رہی ہیں، ان کے جو تیل کے کنویں ہیں وہ کام کر رہے ہیں. تو اب اگر وہ کام کریں گے تو ان کی جو پائپ لائنز ہیں وہ پھٹیں گی، وہاں پریشر بہت بڑھے گا. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ دعویٰ کیا تھا. اس دعوے کے اوپر پہلے ایک تو سٹیٹمنٹ ہے یہاں پہ کالی باف کا. ڈونلڈ ٹرمپ کو انہوں نے 3 دن کے بعد جواب دیا. میں نے یہ سٹیٹمنٹ آپ کو بتایا بھی تھا کہ اس نے کہا تھا 3 دن ہے ایران کے پاس، اور 3 دن کے بعد یہ ہو جائے گا.
تو یہاں پہ غالبا آپ نے کہا کہ ٹرمپ کی 3 دن والی